Hello everyone and welcome back to Habib's English Academy. This is our topic for speaking, reading, writing. Speaking के लिए भी ये हमारा टॉपिक है और डेली जो राइटिंग होती है उसके लिए भी टॉपिक है और स्पेसिफिकली ये CSS, PCS, PMS और कम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में हेल्प करने के लिए एक टॉपिक है. ये टॉपिक क्लियर करने के बाद, अच्छे तरीके से सुनने के बाद आप इसी टॉपिक को अपने लफ्ज़ों में शेयर करें ताकि आपकी स्पोकन इंग्लिश इम्प्रूव हो. ये नॉलेज बेस्ड टॉपिक है जिससे आपको नॉलेज भी मिलेगी और बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी. तो आज का हमारा टॉपिक है कम्युनिकेशन. कम्युनिकेशन को उर्दू में हम अबलाग कहते हैं. अबलाग, कम्युनिकेशन यानी अबलाग, वर्बल एंड नॉन वर्बल. वर्बल यानी लफ्ज़ों वाली और नॉन वर्बल माना जिसमें लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हो. इंट्रोडक्शन इसका कि ये है क्या असल में कम्युनिकेशन, वर्बल एंड नॉन वर्बल. कम्युनिकेशन इज अ प्रोसेस ऑफ एक्सचेंजिंग इंफॉर्मेशन, थॉट्स, फीलिंग्स बिटवीन पीपल. कम्युनिकेशन यानी अबलाग का मतलब होता है कि लोगों के दरमियान मैंने उससे एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन शेयर की और अपने ख्यालात शेयर किए, अपनी फीलिंग्स शेयर की. यानी इंफॉर्मेशन, मालूमात शेयर करना, ख़यालात शेयर करना और अपने एहसास शेयर करने को एक दूसरे के साथ कहते हैं कम्युनिकेशन. ये यहाँ तक हो गया क्लियर कि कम्युनिकेशन क्या होती है लोगों के दरमियान. इट कैन बी डिवाइडेड इनटू टू मेन टाइप्स. कम्युनिकेशन को हम दो अहम हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं. वो दो अहम हिस्से कौन से हैं? वर्बल एंड नॉन वर्बल. टू मेन टाइप्स, वर्बल कम्युनिकेशन, दूसरे नंबर पर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन. वर्बल कम्युनिकेशन क्या है? जो लफ्ज वर्बल है वो वर्ब से लिया गया है और वर्ब का मतलब होता है वर्ड. तो जिसमें लफ्ज इस्तेमाल होते हैं उसे हम लफ्जी अबलाग कह सकते हैं. दिस इन्वॉल्व्स द यूज ऑफ वर्ड्स टू कन्वे द मैसेज. इसमें वर्बल कम्युनिकेशन में लफ्जों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि लफ्जों का इस्तेमाल करके हम अपना पैगाम किसी तक पहुंचाते हैं. इट कैन बी स्पोकन और रिटन. ये जो वर्बल कम्युनिकेशन है वो हम स्पोकन भी कर सकते हैं और रिटन भी, बातचीत भी कर सकते हैं एक दूसरे के साथ, और रिटन फॉर्म में भी हो सकती है यानी लिखने में. फॉर एग्जाम्पल मेरे साथ कोई बैठा हुआ है और उसके साथ मैं बात कर रहा हूँ तो ये वर्बल कम्युनिकेशन है और स्पोकन है स्पीकिंग में. अगर मैं किसी पर कॉल पर बात कर रहा हूँ तो ये वर्बल कम्युनिकेशन है, स्पोकन में बात कर रहा हूँ अपने मुंह से. दूसरी रिटन भी हो सकती है. किसी को मैंने चिट्ठी लिखी, खत लिखा, वहां पर वर्ड्स भी इस्तेमाल हो रहे हैं और वो रिटन में है. किसी को मैंने मैसेज टाइप किया, ये भी रिटन कम्युनिकेशन है. ठीक है, ये हमारे पास दो वर्बल कम्युनिकेशन हो गई कि वो स्पोकन भी होती है और रिटन भी. वर्बल कम्युनिकेशन स्पोकन और रिटन होती है. अभी स्पोकन में कुछ एग्जांपल्स हैं हमारे पास जो बोली जाती है, बोलने वाली और लिखने वाली. स्पोकन में कन्वर्सेशन से बातचीत, हम एक दूसरे के साथ बैठकर बातचीत करते हैं. स्पीचेस हैं, हम यहाँ पर खड़े होकर पोडियम पर, डाइस पर खड़े होकर सबको स्पीच देते हैं, स्पीकिंग करते हैं. ये जो स्पीच है वो भी आपकी स्पोकन वर्बल कम्युनिकेशन में आती है. उसके बाद फ़ोन कॉल्स हैं. किसी को आपने फ़ोन की, किसी ने आपको फ़ोन की और आपने लंबी बात की या छोटी सी बात की, तो वो भी हमारी वर्बल कम्युनिकेशन में फ़ोन कॉल्स में आ जाती है. या वीडियो चैट्स पर आपने बात की, वो भी वर्बल कम्युनिकेशन और स्पोकन में आ जाती है. वर्बल कम्युनिकेशन का दूसरा टाइप होता है रिटन यानी कि लिखने वाला फॉर्म. इसमें ईमेल्स होती हैं. आपने किसी को ईमेल की, उसने आपको ईमेल बैक किया. लेटर्स, आपने खत लिखे, टेक्स्ट मैसेजेस, SMS वगैरह, और बुक्स भी. फॉर एग्जांपल किसी ऑथर ने अपना पैगाम देना चाहा और वो बुक्स के फॉर्म में अपनी नेशन को दिया, अपनी वर्ल्ड को दिया वगैरह. इसके अलावा भी हो सकती हैं. अभी इस लेक्चर में हमने कम्युनिकेशन को डिस्कस किया है कि कम्युनिकेशन यानी कि अबलाग क्या होता है. उसके बाद हमने वर्बल कम्युनिकेशन और उसके दो टाइप्स, स्पोकन और रिटन कम्युनिकेशन को डिस्कस किया है. अभी हम आते हैं एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक पर जो है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन. लफ्जों के बगैर बात करना. ये कैसे मुमकिन होता है कि आप कुछ बोले नहीं पर फिर भी आप बोल लें. दिस इज इम्पोर्टेंट थिंग. नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भी इम्पॉर्टेंट होती है और बहुत सारे लोग इसे पढ़ते नहीं हैं, समझते नहीं हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें इधर उधर हो जाती हैं.
دس انوالوز کنویئنگ میسج وداؤٹ ورڈس, لفظ استعمال کیے بغیر, آپ بولیں گے نہیں, بغیر بولے آپ اپنا میسج کسی کو کنوے کر رہے ہیں. اٹ انکلوڈس, اس میں کیا ہوتا ہے, نمبر 1 پر باڈی لینگویج ہوتی ہے. باڈی لینگویج فار ایگزامپل, آپ اگر کسی کے سامنے ڈھیلے ڈھالے کھڑے ہوئے ہیں تو یہ بات اسے ظاہر کر رہی ہے, اسے کہہ رہی ہے کہ میں تم میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں. اگر آپ کسی کو بالکل اٹینشن کے ساتھ سن رہے ہیں, دھیان دے رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اسے انکریج کر رہے ہیں کہ وہ اور بھی بات کرے, اور آپ اسے یہ تاثر دے رہے ہیں, اسے بتا رہے ہیں کہ میں آپ کی بات میں انٹرسٹڈ ہوں, آپ بولتے جائیں. یہ باڈی لینگویج ہو گئی. باڈی لینگویج میں کون سی چیزیں امپورٹنٹ ہیں؟ جیسچرز اینڈ پوسچر. جیسچر یعنی اشارے, آپ اشاروں کے ساتھ اس سے بات کر رہے ہیں. اور پھر پوسچر آپ کے کھڑے ہونے کا انداز, کتنا کانفیڈنٹ ہے, کتنا اٹینٹیو ہے کھڑے ہونے کا انداز, کتنا دھیان والا ہے, وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی باڈی لینگویج پر. اور باڈی لینگویج میں یہ 2 چیزیں امپورٹنٹ ہیں, جیسچرز اور پوسچرز. جیسچرز اینڈ پوسچر. اس کے بعد فیشل ایکسپریشنز, آپ کے فیس کے تاثرات. مثال کے طور پر آپ کسی سے خوش ہیں تو خوشی دکھائی دے گی, آپ کسی سے اطمینان میں ہیں, مطمئن ہیں, تو وہ اطمینان دکھائی دے گا. اور آئی کانٹیکٹ, اس کے بعد آئی کانٹیکٹ, آپ اگر کوئی بات کر رہا ہے اور اسے آپ دھیان سے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر دیکھ رہے ہیں, اسے اچھے سے سن رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں. آئی کانٹیکٹ شوز انٹرسٹ, آپ کا انٹرسٹ دکھاتا ہے, اٹینشن دکھاتا ہے کہ آپ کتنا دھیان دے رہے ہیں اس پر. اور ایموشن, اور آپ کا کتنے جذبات اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ٹون آف وائس, اس کے علاوہ آپ کی آواز کی ٹون, کس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں. مثال کے طور پر آپ ایک ہی چیز مختلف طریقوں سے بول سکتے ہیں. میں ٹھیک ہوں, میں ٹھیک ہوں, میں بالکل ٹھیک ہوں, یہ ظاہر کر رہا ہے کہ آپ بالکل ٹھیک ہیں. اور اگر آپ کہیں میں ٹھیک ہوں, میں ٹھیک ہوں, یہی ایک چیز, یہی ایک لفظ صرف آپ کے ٹون آف وائس سے ایک چیز کو بتا رہے ہیں اور دوسرا سوال پوچھ رہے ہیں. میں ٹھیک ہوں, یہ سوال پوچھا جا رہا ہے. ٹون آف وائس. فزیکل اپیئرنس, اور آپ کیسے دکھتے ہیں, آپ کتنا انٹرسٹڈ ہیں. آپ فار ایگزامپل ایک جاب انٹرویو میں جا رہے ہیں, اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں گے تو اچھے سے تیار ہو کر جائیں گے آپ. یہ فزیکل اپیئرنس ہے, جسمانی دکھاوا. کلوتھنگ, آپ نے کتنے اچھے کپڑے پہنے ہیں, کیسے کپڑے پہنے ہیں. گرومنگ, آپ کی گرومنگ وغیرہ, نیلز کٹ ہوئے ہوں, بال سیٹ ہوئے ہوں, اینڈ ادر ویژول کیوز. اور اس کے علاوہ دوسرے دکھائی دینے والے اشارے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ آپ کسی میں کتنا انٹرسٹڈ ہیں. اور یہ تمام چیزیں نان وربل کمیونیکیشن میں آ جاتی ہیں. اسپیس اینڈ ڈسٹینس, آپ کسی کے ساتھ, کسی کے سامنے کتنا دور ہو کر کھڑے ہوئے ہیں یا کتنا قریب ہو کر کھڑے ہوئے ہیں. اور ڈسٹینس یہ بھی بتاتا ہے کہ آپ اس میں کتنا انٹرسٹڈ ہیں یا آپ کا اس کے ساتھ کیا رشتہ ہے. اسپیس اینڈ ڈسٹینس کو پروگزیمکس کہتے ہیں, پروگزیمکس. یہ بہت ہی اچھا لیکچر گیا ہے کمیونیکیشن وربل اور نان وربل کا. آئی ہوپ آپ کو یہ بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا, اور سمجھنے کے بعد آپ خود بھی اسے بیان کر پائیں گے. آپ اس کے بعد اسی چیز پر ایک شارٹ سی ویڈیو بنائیں, اپنا فرنٹ کیمرہ اوپن کریں اور اسے آن کرنے کے بعد یہی ساری چیزیں آپ اپنے مائنڈ سے بتانے کی کوشش کریں. تھینک یو سو مچ.